बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि यूक्रेन ने रूस के ऊपर क़यामत बर्पा कर दी है। जी नाज़रीन, अपने यूरोपीय इत्तेहादियों के साथ मिलकर इतना खौफनाक हमला कि जिसमें अभी फिलहाल जो है वो 41 इनके जंगी तैयारे जो हैं उनकी तबाही की खबरें आ रही हैं, जबकि हक़ाइक़ क्या है ये भी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। रशिया की जानिब से क्या कहना है ये तमाम तर डिटेल, और नाज़रीन जो इनके न्यूक्लियर एसेट्स हैं उनको निशाना बनाया गया है, इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। और नाज़रीन इसके साथ ही जो रशियन प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने खबर ये आ रही है कि एक अहम तरीन मीटिंग बुलाई है और अब जवाबी हमला न्यूक्लियर हथियारों के साथ दिया जाएगा। यूरोप हाई अलर्ट हो चुका है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका जिस नारे के साथ सामने आया था अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कि मैं रशिया और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग को खत्म करवाऊंगा, लेकिन नाज़रीन सूरत हाल बिल्कुल उसके बरक्स नजर आ रही है। हुआ यह है नाज़रीन कि एक तरफ तो जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है वो ये कह रहे हैं कि जंग बंदी की जाए, लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन अमेरिका ने अभी 2 दिन पहले भी कहा कि वो जो अहम तरीन ख़ास तौर पे जो रूस के अहम तरीन एरियाज़ हैं उनको हिट करने के लिए डीप इनसाइड रशिया जो लॉन्ग रेंज मिसाइल हैं उनका इस्तेमाल जो यूक्रेन है वो कर सकता है। तो नाज़रीन यूरोप ने भी इसकी परमिशन दे दी, अमेरिका ने भी दे दी। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि प्लानिंग ये की गई कि अगर रशिया जो है वो बात नहीं सुनेगा तो फिर हम जो है वो हमला करवाएंगे और अपने हथियारों का इस्तेमाल जो है वो बेदरीग करवाना शुरू कर देंगे। लेकिन नाज़रीन आपको ये पता चले ये जो हमला हुआ है ये रशिया के अंदर से ही हुआ है। जी हाँ नाज़रीन, आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना है, रशिया के ऊपर हमला रशिया के अंदर से हुआ है। ये ड्रोन अटैक किया जिसमें दर्जनों ड्रोन ने इस ऑपरेशन में हिस्सा लिया। यूक्रेन की जो वजारत दिफा है उसने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल की और उन्होंने कहा कि हमने ओल्निया का जो इनका फौजी अड्डा और इसके अलावा ओल्निया एयरबेस जो है वहाँ पर इनके नाज़रीन TU-95 जो स्ट्रेटेजिक बम्बर्स हैं वो डिप्लॉयड है, उनको निशाना बनाया गया। और बड़ी तादाद में जो यूक्रेनी मीडिया उनका दावा ये कि उन्होंने तकरीबन 41 जो इनके जंगी तैयारे हैं उनको तबाह कर दिया है। नाज़रीन, अगर ये खबर सच है जो कि यूक्रेन की जानिब से दावा किया जा रहा है और जिस तरह की वीडियो सोशल मीडिया पे आ रही हैं उसमें तो देखा जा सकता है कि जो तबाही हुई है वो बहुत बड़े लेवल की हुई है, बहुत बड़े पैमाने पे तबाही मची है। ओल्निया का जो हवाई अड्डा है नाज़रीन, उस वहाँ पे जो मनाजर हैं वो इतने खौफजदा कर देने वाले हैं। पता ये चल रहा है कि सैकड़ों की तादाद में लोग इस हमले के अंदर मारे गए हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि यूक्रेन की जानिब से किए जाने वाले हमलों में ये सबसे खौफनाक हमला है जो रशिया के ऊपर किया गया। और जो वीडियो सामने आ रही है उसमें देखा जा सकता है कि रशिया के अंदर ही मुख्तलिफ जगहों पे मौजूद कंटेनर्स जो हैं वहां से ये ड्रोन जुड़ते हैं, यानी किसी तरीकाकार के तहत ये ड्रोन जो हैं वो पहुंचाए गए वहां पे और फिर जो है वो उन्हें वहां से ऑपरेट किया गया और रशिया के अंदर से ही ये बम्बर ड्रोन जो हैं वो उड़े और उड़कर उन्होंने बड़ी तबाही मचाई। नाज़रीन, रशियन मीडिया की जानिब से ये दावा किया जा रहा है कि अभी तक उनके 4 बम्बार जो तैयारे हैं TU-95 जो है वो तबाह हुए हैं। तो नाज़रीन 4 की तस्दीक हो रही है, तो तादाद ये बढ़ भी सकती है, बड़ी तादाद जो दावा किया जा रहा है। खैर ये एक मुबालगा राय हो सकती है कि इतनी बड़ी तादाद में तैयारे तबाह हुए हैं, लेकिन इससे कम तादाद भी मतलब थोड़ी कम तादाद ज़रूर हो सकती है। दूसरी जानिब नाज़रीन ये एक अटैक जो है वो यूक्रेन की जानिब से ये नाज़रीन सेवर्सिक का जो इलाका है वहाँ पे इनकी जो न्यूक्लियर सबमरीन की जो बेस है उसके ऊपर किया गया है। न्यूक्लियर सबमरीन बेस के ऊपर ड्रोन्स ने खौफनाक तबाही मचाई है। अब बहुत बड़े पैमाने पे नाज़रीन ड्रोन्स ने इस बेस को निशाना बनाया और उसमें भी बड़ी तादाद में लोग जो है वो हलाक भी, उनके फौजी एहलकार भी, और वहाँ पे जो इनके न्यूक्लियर एसेट्स हैं उनको नुकसान पहुँचा है। नाज़रीन अभी जो यूरोप है उसकी मर्जी के बगैर और उसकी जो इमाम के बगैर यूक्रेन रशिया के ऊपर इतना बड़ा हमला नहीं कर सकता है। अब जो रशिया की जानिब से रिस्पांस दिया जाएगा नाज़रीन, ये रिस्पांस बहुत खौफनाक
حملے کی صورت میں دیا جا سکتا ہے۔ ایک طرف تو ناظرین یوں لگ رہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کے ساتھ خود اس کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ڈبل گیم کر رہی ہے۔ ایک تو یوکرائن کے ساتھ، یوکرائن اور رشیا کے درمیان جنگ بندی اور معاملات جو ہے وہ ختم کرنا چاہتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ، اور دوسری جانب لگتا ہے کہ سی آئی اے اندر کھاتے کوئی گیم اس طرح کی کر رہی ہے کہ جس کے تحت جو ہے وہ یوکرائن کو پرمیشن بھی دی جا رہی ہے، ہتھیار بھی دیے جا رہے، اور یہ جو حملہ ہے یہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی، ادروائز امریکی اماں کے بغیر، امریکی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر یہ حملہ کرنا ناممکن تھا۔ ناظرین اب یہ خبر آ رہی ہے کہ جو وزارت دفاع کے جو ہائی لیول کے جنرلز ہیں انہوں نے رابطہ کیا ہے وزارت دفاع کے ساتھ اور ولادیمیر پوٹن کے ساتھ۔ یہ تمام جو ان کے ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز کی کمانڈ ہے ان کی جو ہے وہ رابطے ہوئے ہیں، اور انہوں نے پرمیشن مانگی ہے کہ یوکرائن کے اوپر ایٹمی حملہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ ناظرین اس میں کوئی شک نہیں، اگر اتنے بڑے پیمانے پہ روس کے اندر تباہی مچی ہے اور ان کی جو نیوکلیئر سب میرین ہے اس کی بیس کو اڑایا گیا ہے، ان کے نیوکلیئر اسٹریٹجک بمبرز جو ہیں ان کو تباہ کیا گیا ہے، تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو یوکرائن ہے وہ بہت آگے تک پہنچ چکا ہے، اور رشیا کے لیے اب ڈو اور ڈائی والی کنڈیشن ہے۔ اب ناظرین یہ حملہ جو جوابی حملہ کیا جائے گا، یہ حملہ یوکرائن کے ساتھ ساتھ یورپ کے اوپر بھی کیا جائے گا، اور یورپ کے بیشتر بہت سارے ممالک بلکہ پورا یورپ اس حملے کی زد میں آ سکتا ہے۔ ناظرین یاد رہے کہ اس سے پہلے ان کے پاس ایسے خوفناک اور شینک میزائلز موجود ہیں جن کو روکنا ناممکن، دنیا کا کوئی ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے اور شینک میزائلز جو رشیا کے ہیں ان کو نہیں روک سکتا، اور ان کی اتنی خوفناک تباہی ہوتی ہے۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے انہوں نے چند میزائل یوکرائن کے اوپر استعمال کیے تھے، لیکن اس کے بعد ان میزائلوں کو روک دیا گیا تھا۔ اب ناظرین جو خبر ہے یہ بہت زیادہ تشویشناک ہے، جو ان کی وزارت دفاع، اس کے بعد ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز ان کے استعمال کے حوالے سے پرمیشنز مانگی جا رہی ہیں۔ جو ولادیمیر پوٹن ناظرین ڈیفینیٹلی وہ اب بات نہیں بلکہ حملے کا جواب حملے میں دیں گے، کیونکہ اگر تو ابھی رشیا نے تھوڑی سی بھی کمزوری دکھائی تو ڈیفینیٹلی معاملات جو ہے وہ ان کے کنٹرول سے باہر ہو سکتے ہیں، اور پھر امریکہ اور دیگر جو یورپی ممالک ہیں وہ ان کے سر پہ آ کے بیٹھ جائیں گے، اور پھر جو ہے ان کو بالکل بھی کوئی موقع نہیں ملے گا۔ تو اب ایک بار پھر وہ سوویت یونین جیسے حالات سے دوچار نہیں ہونا چاہتے تو ڈیفینیٹلی انہیں ایک تباہ کن اٹیک کرنا پڑے گا۔ اس سے پہلے ناظرین روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے اوپر بھی قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، اور اس وقت آپ نے دیکھا کہ ناظرین جو ولادیمیر پوٹن کا صدارتی ہیلی کاپٹر ہے وہ بھی دشمن کے جو میزائلز تھے، جو ان کی جانب سے حملہ آور ڈرونز تھے، ان کو تباہ کرنے کے لیے آپریشن میں حصہ لے رہا تھا۔ یعنی ولادیمیر پوٹن خود اس آپریشن میں حصہ لے رہے تھے جب وہ حملہ کیا گیا اس حملے میں آنے والے ڈرونز کو تباہ کرنے کے لیے۔ تو یہ بہت غیر معمولی ہے، اپنے اعصاب کے اوپر کافی زیادہ کنٹرول بھی رکھتے ہیں روسی صدر ولادیمیر پوٹن، لیکن اب جو حالات جس سے نہائی تک پہنچ چکے ہیں، ڈیفینیٹلی جب جنگ جو ہے اس کی آگ اتنی جو ہے وہ گہرائی میں چلی جائے کہ آپ کے بہت ہی محفوظ ترین سمجھے جانے والے جو ایسٹس ہیں ان کو اگر نشانہ بنا دیا جائے تو پھر سمجھ لیجئے کہ دشمن آپ کے گھر میں گھس چکا ہے۔ اور جس طرح سے یہ نشانہ بھی یہ ڈرونز نے رشیا کے اندر سے بنایا، تو یہ رشیا کے لیے مزید خطرناک چیز ہے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔